फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, और इस जमीन को वसअत अता की हमने। अल्हम्दुलिल्लाह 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 रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना रसूलिल करीम व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आमीन। मेरे अजीज बुजुर्गों और साथियों, रब करीम सूरह निसा में इरशाद फरमाता है, और जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे तो उसे उनका साथ मिलेगा जिन पर अल्लाह का खास फज़्ल व करम है। अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन का साथ, और वो क्या अच्छे साथी हैं। एक मुसलमान की सबसे आला सिफत सादिक होना है, और सादिक के क्या मानी है? हमेशा सच गोई को अपनाना, जुबान से हमेशा सच बात कहना, जुल्म और कुफ्र के सामने कभी भी सच्चाई और हक का रास्ता नहीं छोड़ना चाहिए हमें। जो ऐसा करता है खुदा उसे तन्हा नहीं छोड़ता। मोहतरम मोअज़्ज़ज़ीन, जिस सिफत ने नूह अलैहिस्सलाम को तूफान से, आतिश नमरूद से इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, कुएं से हजरत यूसुफ को और मुशरिकीन से पैगम्बर इस्लाम को बचाया, वो इन हस्तियों का सादिक होना था। अल्लाह हमें भी सादिक होने की तौफीक दे। आमीन। अल्लाह हमें इस्लाम दुश्मनों की साजिशों से हमेशा महफूज रखे। आमीन आमीन। खुश आमदीद मेरे बच्चे, इसे अपना ही घर समझो। आपका दीदार बायस सादत है। हलब में भी मुझ पर हमला हुआ था, जान से मारने की कोशिश की गई थी, मगर बच गया था आपकी मेहरबानी से, अल्हम्दुलिल्लाह। ख्वाब में देखा था आपको। ये सब अल्लाह की मेहरबानी है। तुम्हें नसीहत है कि अपने ख्वाबों का जिक्र अपने भाइयों से भी मत करना। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक बार ख्वाब देखा। वो उसकी ताबीर जानने अपने बाबा के पास गए। जानते हो याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? उन्होंने कहा कि अपने ख्वाब का जिक्र अपने भाइयों से मत करना। अपने राज खुद तक महदूद रखकर बहुत सी परेशानियों से बचा जा सकता है। जानते हो कि कुल्हाड़ी कैसे बनाई जाती है? जी हाँ। फौलाद को खूब ज़र्ब लगाकर, चोट मार कर इस शक्ल में ढाला जाता है। इसी तरह कान कुन धात को और चमड़ा साज खाल को बनाता है। क्या समझे? ये बावकार लिबास जो तुमने से वेतन किया हुआ है, अगर ये चमड़ा सख्त मराहिल तय न करे तो कुछ नहीं। इसी तरह अगर ये तुम्हारी तलवार आग में न डाली जाए तो फिर सिर्फ ये एक लोहे का टुकड़ा है। बिल्कुल इसी तरह अगर तुम इन आजमाइशों की भट्टी से न गुजरते तो फिर तुम क्या होते? बात सिर्फ मेरी आजमाइशों की हद तक नहीं है। मेरे दोस्त, अहबाब, खानदान और मेरे कबीले वाले, मेरा साथ देने वाले शहाबुद्दीन, ये सब मेरी वजह से अजियतें झेल रहे हैं। ये दुनिया एक मदरसा है मेरे बेटे। मुअल्लिम सिर्फ एक साथ है, हक ताला। वो जिसका जैसे चाहता है वैसे ही इम्तिहान लेता है और अपने खास बंदों को उस इम्तिहान के जरिए गुंदन बनाता है। अल्लाह हर इम्तिहान के बाद तुम्हें इनाम देगा, ये यकीन रखो। डटे रहोगे तभी याद रखे जाओगे। यूं हाथ पर हाथ धरे बैठना भी इम्तिहान है। अल्लाह तवक्कुल को पसंद करता है। तुम्हें भी उस रब की जात पर तवक्कुल रखना है। चलो उठो, इस इम्तिहान में तुम्हें कामयाब होना है। मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। पीर हजरत, हमारे भाई बुजुर्ग और साथी शहाबुद्दीन तुगरिल को उसके गुनाहों की सजा दी जा रही है और हमें इससे बहुत तकलीफ है। हमें लगता है ये इल्जामात झूठे लगाए गए हैं। आप क्या सोचते हैं इस बारे में? हमारी रहनुमाई कीजिए। जिस रब ने यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में जिंदा रखा और उसी परवरदिगार ने मूसा अलैहिस्सलाम को दरियाए नील की मौजों से, अय्यूब अलैहिस्सलाम को जख्म के कीड़ों से निजात दी और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिरों से, वही परवरदिगार शहाबुद्दीन को भी बचाएगा। हम उसकी सलामती के लिए दुआ गो हैं। जिस परवरदिगार ने आग से इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बचाया, शहाबुद्दीन तुगरिल की भी जिंदान में वही मदद फरमाएगा। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ बेटी? जी तशरीफ लाइए। बैठ जाओ मेरी बच्चियों। मेरे बच्चों, अल्लाह के नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को औलाद नरीना की ख्वाहिश थी। अल्लाह से उन्होंने दुआ की, ऐ मेरे अल्लाह मुझे औलाद नरीना अता फरमा। तू मुझे अपने शुक्रगुजार बंदों में पाएगा। आखिरकार अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस्माइल अलैहिस्सलाम की सूरत में बेटा अता किया। फिर एक दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक ख्वाब देखा कि वो ज़िबा कर रहे हैं इस्माइल अलैहिस्सलाम को।
انہوں نے وہ خواب اسماعیل علیہ السلام کو سنایا تو انہوں نے فرمایا کہ آپ وہی کریں جو آپ کو حکم ملا ہے، اور فرمایا غم نہ کریں بابا، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اس خواب کو پورا کریں۔ اگرچہ ابراہیم علیہ السلام کا دل بہت غمگین تھا اور وہ تکلیف میں تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے اللہ کے قرب کی خاطر اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا ارادہ کیا۔ عین قربانی کے وقت جبرائیل علیہ السلام وہاں پہنچے اور فرمایا کہ اللہ نے آپ کی قربانی قبول فرما لی، اور اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک دمبا آ گیا۔ شکر الحمدللہ۔ میری بیٹیوں، ارطغرل اور اس کے ساتھیوں نے امت مسلمہ کی سربلندی کا خواب دیکھا ہے، اور اس سربلندی کو حاصل کرنے کے لیے وہ ہر طرح کی قربانی کے لیے ہمہ وقت تیار ہے، اسماعیل علیہ السلام کی طرح۔ اللہ انہیں کامیابی عطا فرمائے گا۔ اللہ رحمان و رحیم ہے، وہ اپنے جانثاروں کی غیب سے مدد فرماتا ہے۔ خدا ظاہر و باطن سے پرکھتا ہے اپنے بندوں کو۔ بہت سے کافر خود کو مسلمان بتاتے ہیں لیکن ایمان نہیں ہوتا ان کے دل میں۔ حق تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت چھوڑ کر گمراہی کو خریدا ہے، تو نہ تو ان کی تجارت نے فائدہ پہنچایا انہیں، اور نہ ہی وہ ہدایت یافتہ ہوں گے۔ میرے پیارے پیر و مرشد، جب میں قدس کے متعلق سوچتا ہوں تو میرا دل اور بھی رنجیدہ ہو جاتا ہے، کیونکہ عیسائی قدس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، یہودی بھی اپنا حق جتاتے ہیں۔ آخر یہ سب ہو کیا رہا ہے؟ ہر کوئی اسے اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ ایسا ہی ہے فرزند، اللہ اپنی زمین کا وارث اپنے صالح بندوں کو ہی بنائے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ تم رنجیدہ نہ ہو، ایمان ہماری امید ہے۔ قدس کے اہل وہی لوگ ہوں گے جو حالت جنگ میں بھی انسانی جانیں بچائیں گے، وہ جو عادل ہیں اور جو رحم دل ہیں، وہی اس مقدس زمین کے وارث ہوں گے۔ ظالم چاہے اپنا کتنا ہی زور لگا لے، بدنما داغ کی طرح مٹ جائے گا۔ اعلیٰ حضرت، ناصر نے درویشوں کو بڑی بے دردی سے مارا ہے، ہم اسے بددعا دینے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اللہ ایسے اسلام کے دشمنوں کو نیست و نابود کر دے۔ مسلمان پر ظلم نہیں کرتا، ہمیں ظلم کے اندھیروں کو دل میں کبھی بھی جگہ نہیں دینی چاہیے۔ ایک مرتبہ ایک قبیلے نے درخواست کی کہ ہماری تبلیغ فرمائیے، تو حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑی محبت سے ان کے پاس 70 نوجوان عالموں کو بھجوایا۔ ان کے جانے کے بعد اہل مدینہ خوشخبری کے انتظار میں تھے، مگر انہیں ایک افسوسناک خبر ملی۔ ہر گھر میں صف ماتم بچھ گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی نے خبر دی کہ ویر معاونہ کے مقام پر ان علماء کو شہید کر دیا گیا ہے۔ حضرت پیغمبر کو یہ واقعہ سن کر بہت دکھ پہنچا۔ انس بن مالک فرماتے ہیں کہ حضور کو اس سے پہلے ہم نے کبھی اتنا غمزدہ نہیں دیکھا۔ کئی دن تک نماز فجر میں حضور اکرم ان ظالموں کے لیے بد دعا کرتے رہے۔ پھر کیا ہوا اعلیٰ حضرت؟ اس کے بعد ان پر قرآن کی آیت نازل ہوئی، اے پیغمبر، ہم نے تمہیں رحمت بنایا تمام جہانوں کے لیے۔ اس کے بعد حضور پاک نے کسی کے لیے بد دعا نہیں فرمائی، حتیٰ کہ مشرکوں اور کافروں کے لیے بھی نہیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ مسلمان کو بد دعا نہ دیں، چاہے وہ کتنا ہی ظالم کیوں نہ ہو۔ پیر صاحب، آپ نے فرمایا کہ ہر مشکل میں بھلائی چھپی ہے، اس واقعے میں کیسی بھلائی ہے؟ کسی معصوم کا شہید ہو جانا کیسے سود مند ثابت ہو سکتا ہے؟ فرزند، بے شک ہر مشکل میں بھلائی ہے۔ کسی بے گناہ انسان کی شہادت اس بات کی دلیل ہے کہ اس کی آخری سانس کلمہ حق پر نکلی۔ مومن کے لیے شکست کوئی معیوب بات نہیں۔ دو چیزیں دنیا اور آخرت میں رسوا کرتی ہیں، ظلم اور زیادتی۔ ہمارے بھائیوں کو شہادت کی موت نصیب ہوئی، ہم پروردگار کا شکر ادا کرتے ہیں۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک مشرک نے معاذ اللہ قتل کرنے کا ارادہ کیا اور پکار کر کہا کہ تمہیں کون بچائے گا مجھ سے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کامل اطمینان سے فرمایا، اللہ بچائے گا، اور مشرک کے ہاتھ سے تلوار گر گئی۔ آپ کی زبان مبارک سے نکلا ہوا لفظ اللہ بہت پر اثر تھا۔ وہ مشرک حضرت پیغمبر کے اس کامل یقین کو دیکھ کر ششدر رہ گیا۔ ایمان کی طاقت جس کے دل میں موجود ہو، وہ چاہے کسی بھی مشکل میں گر جائے، ایمان
ईमान उसे हमेशा साबित कदम रखता है और हर मुश्किल में वो अपने रब को याद करता है। हजरत पैगंबर ने उसकी गिरी हुई तलवार को उठाया और उससे पूछा, अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा? और फिर रहमतुल लिल आलमीन ने कत्ल का इरादा करने वाले को माफ फरमा दिया। बाज़ औक़ात जाल बिछाने वाले जीत कर भी बाजी हार जाते हैं। अल्लाह हमें ऐसे दुश्मनों से महफूज रखे। आओ बेटा, बैठो यहाँ। अपने सफर में क्या देखा तुमने? तुम्हारे पास क्या खबरें हैं? तुर्किस्तान से आ रहा हूँ मैं। चंगेज खान और उसके लश्कर ने तबाही मचा दी है। बहुत जुल्म और ज्यादती देख चुकी हैं मेरी ये आंखें। हमारे प्यारे नबी ने फरमाया, कुफ्र तो जारी रह सकता है मगर जुल्म नहीं। जुल्म के खात्मे के लिए बहुत जल्द एक रहनुमा आएगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह हज़रत, ऐसा ही होगा इंशाअल्लाह। मैं जाकर दरवेश की मदद करता हूँ। अब तुम्हें मुझसे कौन बचा सकता है? अल्लाह ही बचाएगा, और कौन।